बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खलील मारूफ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। थोड़ा टाइम ले लिया, 10-15 से दिन हो गए। मेरे घर में कोई शादी वगैरह थी, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ कि थोड़ी लेट हो गया। तो दोस्तों, आज का कुछ मौजू मैं सोचता हूँ कि आपके सामने कुछ नई चीज़, नई बातें और कुछ नई इस्लाम के बारे में जो चीज़ें हम लोग नहीं जानते थे, कभी सुना नहीं, कभी तो उस चीज़ के बारे में मैं आपको बताऊं। ये मेरा मेरा यही मेरा एक मिशन था अपनी ज़िंदगी का। लेकिन दोस्तों, कुछ हालात ऐसे हो जाते हैं कभी कभी कि हमें उसको पीछे रखना पड़ता है। इंशाअल्लाह ज़िंदगी अल्लाह ने दी तो उसको मैंने आपसे वादा किया हूँ कि मैं इसको कंटिन्यू करूँगा। लेकिन आज के जो हालात हैं, अब जो हालात हमारे सामने आ रहे हैं, ये लोग पेश जो हालात कर रहे हैं, उसके बारे में भी हमें समझना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने आपको याद होगा शायद, मेरे को जो जो अच्छे से उसको देख रहे हैं मेरे वीडियो को, मेरे दोस्त, तो मैंने आपसे कई महीने पहले कहा था कि देखिए कुछ हालात ख़राब होने वाले हैं, हालात कुछ बदतरीन हालात हमारे सामने आएंगे। ये सियासी, ये मज़हबी ताल्लुक से, इसका कॉन्टेक्स्ट सियासत से है, लेकिन उसमें मज़हब आएगा, उसमें मुसलमान आएंगे, उसमें हर चीज़ आएंगी और उसको फिर वो ऐसा होगा। तो ये चीज़ दोस्तों, इसको आज के जो हालात हैं उसको भी हमें समझना बहुत ज़रूरी है। और उस हालात के हिसाब से हमें हमें कदम उठाना पड़ेगा। ये हमारे हमारे बड़े बड़े उलमा, हमारे बड़े बड़े मुहद्दिसीन, इनको मैं कह रहा हूँ कि आप इसके लिए कुछ बनाएं, ना कि ये बहुत कुछ। मैं तंज़ नहीं करूँगा, मैं तंज़ तो बहुत दिल में भरा है, तंज़ तो ऐसे भरे कि मैं उसको काबू करता हूँ, और उसको काबू करके मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि बहुत हालात ख़राब होने वाले। मैंने आपको 4 महीने या 5 महीने पहले आपको मैंने बता दिया था। तो हालात ख़राब क्या होने वाले सर? देखिए, आपसे मैंने कहा था, उसमें मैं फिर आपको याद दिलाऊं कि मैंने कहा था कि ये 20 से 25 एक ऐसे पॉइंट है जो उन्होंने दिमाग में भर के रखे हैं। इनके ये जो थिंक टैंकर वो होते हैं, जो दानिशवर, इनके जो साइड्स होते हैं, जो राय देते हैं कि भाई अभी हमें वोट आना है, इलेक्शन आएंगे, उसमें हमें क्या मुद्दे होने चाहिए, किस तरह से मुद्दे होने चाहिए। तो जो आज सरकारें चला रही है, जो पार्टी सरकारें चला रही हैं, उनका पेट सिर्फ मुसलमानों से भरता है। ये इसमें कोई शक की बात नहीं है, ना उनको कोई शर्म आना चाहिए। वो हाँ, वो ठीक है, वो कभी बोलते नहीं। देखिए, तो उसमें 2 चीज़ें आई है इस हफ्ते, और ये मैं समझता हूँ कि 2 या 6 या 7 जुमा से ये चीज़ें चल रही है। मैंने सोचा कि ये मामला अब हो जाएगा ख़त्म। ये मामला कुछ एक आध हफ्ते का होगा, मामला ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ये मामला हर हफ्ते वही का वही कि हम लोग जाएंगे। मैं आपको जुम्मा की बात कर रहा हूँ, जो दिल्ली में है, गुड़गांव है, उसमें जुम्मा की नमाज़ के लिए लोग जाते हैं, काम करते हैं लोग, और जुम्मा की नमाज़ बेचारे वो पढ़ते हैं जाके कई मैदानों में, तो उनको रोका जा रहा है नमाज से। ये हिंदुस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। ये हिंदुस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ कि किसी को हम लोग नमाज के लिए रोकेंगे, किसी को पूजा के लिए रोकेंगे, किसी को किसके लिए रोकेंगे। ये कभी नहीं हुआ। ये क्यों हो रहा है दोस्तों, ये समझना ज़रूरी है। ये क्यों हो रहा है, ये भी हमें समझना ज़रूरी है। तो इसकी बहुत सारी वजह है, बहुत सारी वजह है। आज इस पर हम लोग कुछ रोशनी डालेंगे। जितना मुझे समझता हूँ, मैं जितना समझता हूँ, मैं आपके सामने रख रहा हूँ, और इसको किस तरह से हल किया जाए, ये भी हमें समझना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये जो मुखालिफत हो रही है जुम्मा की नमाज की, ये कितने लोग कर रहे हैं? ये कितने लोग हिंदुस्तान के? क्या सारे हिंदू? क्या सारे कुछ और? मैं आपको पहले से बता दूं कि हिंदू मज़हब में 2 चीज़ें हैं। एक है हिंदू मज़हब, जिसे सनातन मज़हब भी कहा जाता है, और एक है हिंदुत्व। ये 2 चीज़ें अलग हैं। जैसा कि हमारे लिए कहा जाता है कि इनमें भी है शिया और सुन्नी। आप मेरी बात समझिए, मैं आपको मिसाल बता रहा हूँ। ये फैक्ट है, नाम लिया जाता है तो शिया और सुन्नी। तो मैं सिर्फ आपको वो नहीं बता रहा हूँ कि शिया और सुन्नी का कुछ ऐसा है, लेकिन
یہ جو ہندو ہے یہ تو پہلے سے چلا آ رہا ہے، یہ ہر زمانے سے چلے آ رہا ہے۔ وہ لوگ بتاتے ہیں کہ 2500 سال، کوئی کہتا ہے 3000 سال، کوئی 5000 سال، کوئی کتنے سال، کوئی کتنے سال، خیر وہ الگ بات ہے۔ تو یہ لوگ، اب یہ ہندو ہو گیا، اب ایک ہو گیا ہندوتو۔ یہ ہندوتو آ کے صرف 70-80 سال ہو گیا ہندوتو۔ یہ کچھ ایسی تنظیمیں تھیں جیسے کہ RSS ہے، میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا کہ RSS تنظیمیں، انہوں نے ایک ہندوتو رکھا۔ تو زمانے سے میں آپ کو پھر وہ پرانے زمانے سے یہ ہندو جو ہوتے ہیں، سناتنی ہوتے ہیں، یہ بڑے شانت ہوتے ہیں، ان کو شانتی بڑی پسند ہے، شانت ماحول میں رہنا چاہتے ہیں، کوئی گڑبڑی نہیں، کوئی ان پہ یہ مطلب جنگوں سے ان کا جو مائنڈ ہوتا ہے، یہ جنگ، یہ جہاد، یہ لفڑا، یہ فساد سے بہت دور رہتے ہیں۔ یہ ہندو کون سے ہندو؟ جو سناتنی ہندو ہے، یہ لوگ بہت دور رہتے ہیں ان چیزوں سے۔ اب تک ان کی تاریخ جیسا میں نے جتنا ان کو پڑھا ہوں، جتنا میں نے ان کو سمجھا ہوں، میں آپ کے سامنے وہ مجھے رکھنا ہی ہے، اور فیکٹ ہے یہ۔ تو وہ لوگ اس سے بہت دور رہتے ہیں، ان کو جنگیں، یہ مار کاٹ ان کو ذرا پسند نہیں ہے، ان کو پیسفل اور بس پیسفل اور وہ چیزیں سے وہ دور رہتے ہیں۔ اب یہ جو ہے یہ ہندوتو والے جو ہیں، ان لوگ تھوڑا ایگریسو، مطلب ذرا ہم لوگ کیا کریں گے جس طرح سے۔ اب ان کے دیکھو، یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک تاریخ ہوتی ہے، ایک تاریخ لکھی جاتی ہے، تاریخیں ہوتی ہے۔ اب اس میں ہم لوگ اگر کوئی تاریخ کی بات ہو جائے، لاؤ فلانا تاریخ داں لائے اس کی کتاب پڑھے، ہم لوگ اس کی کتاب پڑھیں گے۔ لیکن یہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ ایسے ہمیں تاریخ دان چاہیے جو ہماری باتوں کو صرف رکھے، ہماری ایڈیالوجی ہے وہی صرف رکھے، اور صفائی سے رکھے، ہندوؤں کے سامنے رکھیں اور دونوں کے سامنے رکھیں۔ اچھا، وہ کتابیں ان کے لیے بھی ہے اور ان کے لیے بھی ہے، کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ آپ ہی کے لیے کر رہے ہیں۔ ہم لوگ جو آج جو ایکٹیویٹی ہماری، یہ جو ہندوتو ہم لوگ جو رکھے ہیں، جو نیا، جس کو سپریم کورٹ نے کہا کہ وے آف لائف، جینے کا ایک طریقہ ہے، وہ ڈیفینیشن کچھ اور بتا رہی ہے، کام کچھ اور کیا جا رہا ہے۔ تو آپ نے ایک جینے کا نیا طریقہ لایا، جینے کا طریقہ اس طرح سے کہ جو ہم کو ایک مخالف چاہیے۔ اب ہمارے میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم لوگ امریکہ سے دشمنی لے لیں، رشیا سے دشمنی لے لیں، کیونکہ وہ وسائل ہمارے پاس نہیں ہے۔ ہم تو ایک تنظیم ہے جو تنظیم چلاتے ہیں۔ اچھا، ہم رہتے ہیں ہندوستان میں، ہم تو وہاں تو ڈھونڈ نہیں سکتے کہ بھائی یہ ہمارا دشمن، وہ ہمارا دشمن، ہمارے رشیا سے دشمنی، یہ دشمنی ہم لوگ نہیں کر سکتے، نہ وہ چیز ہو سکتی۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ مسلمانوں کو ٹارگٹ بنانا شروع کیا کہ یہ مسلمان کیوں مسلمان، کیونکہ ان کے راجاؤں مہاراجوں نے ان کی غلط تاریخیں لکھی گئی، غلط بیانی کی گئی، اورنگزیب کے بارے میں، اکبر کے بارے میں، شاہجہاں کے بارے میں، ہر کسی کے بارے میں۔ وہاں تک تو ٹھیک تھا، بادشاہ تھے، بادشاہ آئے گئے، آج بھی بادشاہ چلتی ہے بہت جگہ۔ جاپان میں آپ جائیے بادشاہت ہے، انڈونیشیا میں ہے، جب آپ جائیے برطانیہ میں ہے، انگلینڈ میں بادشاہت وہاں پہ چلتی ہے۔ بادشاہت دیکھیے